अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 29 मई से 4 जून 2011 का अहवाल बताने के लिए तीसरे हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं। और इस हिस्से में चूँकि एक अहम वाक़या जो रूनमा हो रहा है वो है सूरज ग्रहण। और ये सूरज ग्रहण जो है वो 3 ग्रहणों के हिस्से में से पहला है। दूसरा चांद ग्रहण आएगा 15 और 16 की दरमियानी रात को, और उसके बाद तीसरा जो है वो 30 जून और 1 जुलाई की दरमियानी रात को आएगा। और ये जो सूरज ग्रहण है ये एशिया में तो नहीं है, कनाडा, अमेरिका और यूरोप से चलते हुए चाइना का भी बहुत सारा हिस्सा जो है उसको इफेक्ट करेंगे। ओवरऑल असरात तो सारी दुनिया पे मुरतब होंगे। तो जो हमारे हिस्से में है उसके लिए हमें करना क्या है इस दौरान में, हम बींगे मुस्लिम बल्कि हर मज़हब के लोग जो हैं इस दौरान में दुआएं मांगते हैं, इबादत करते हैं, और हम भी नवाफिल पढ़ेंगे, सूरज ग्रहण के जो मनफी असरात से बचने के लिए दुआएं मांगेंगे। और ख़ास तौर पे जो इसमें इफेक्टिव चीज़ है वो है आपका इसमें आज़म, जिसके बारे में अगर आपको मालूम है तो देन ओके, अगर नहीं मालूम तो आप हमसे रब्ता करके अपना इसमें आज़म हमसे ले सकते हैं, और उसके लिए कोई चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट हम उसकी खिदमत करने के लिए तैयार हैं आपकी। और इसके साथ साथ एक और इससे भी ज़्यादा अहम चीज़ होती है वो आपकी लोहे मुकद्दस होती है। अगर लोहे मुकद्दस आपके पास अपने पर्टिकुलर के मुताबिक अपने मसाइल और हालात के लिए है तो यकीनन आपके मसाइल के हल में अल्लाह की तरफ से गैबी मदद आपको ज़रूर आपके शामिल हाल हो जाती है। तो उसके बारे में भी अगर आप चाहें तो रब्ता कर सकते हैं, तो आपको मुकम्मल तौर पे गाइड कर दिया जाएगा। तो बात करेंगे अब मौजूदा हफ्ते के तीसरे हिस्से में बुर्ज कौस की सेक्रेटेरियस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सितारा मुश्तरी 4 जून आपके जायजे के 5वें घर में रहते हुए आपकी समाजी हैसियत और शख्सियत में इजाफा लाने का सबब बन सकेगा, जबकि अपने दोस्त अहबाब से खुशगवार मरासम कायम हो सकेंगे। इस दौरान आपको किसी भी किस्म की इमदाद और तावन का हसूल भी यकीनी हो सकेगा। 1 जून को आपके जायजे के 7वें घर में सूरज ग्रहण होने से आपके अपनी शरीक हयात के साथ बाहमी तल्लुकात और मौजूदा शराकती उमूर में रुकावटें पैदा हो सकती हैं। ग्रहण से जन्म लेने वाली परेशानियों से महफूज रहने के लिए 2 नफल नमाज कसूफ और सदकात की अदायगी जो है वो लाजमी तौर पर कीजिएगा, और इसके साथ अपना इसमें आज़म जो है वो बातकरार पढ़िएगा ताकि आप जो है मनफी असरात से अपने आप को बचा सकें। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 29 मई को मुलाजमत की तलाश में कामयाबी हो सकेगी। 30 मई को कानूनी और सफर से मुतल्लिका मामलात में आपको नई खुशियां मुयसर आ सकेंगी। 31 मई को दूसरे अफराद की मुशावरत पर अमल करना मुफीद जो है वो साबित हो सकेगा। 1 जून को अकेले वक्त गुजारना आपके लिए बेहतर साबित होगा। 2 जून को संजीदा उमूर के हल के लिए कोशिशें कर सकेंगे, जिनकी वजह से आपको अपनी सलाहियतें आजमाने का मौका भी मिल सकेगा। 3 जून को अहम मुआहदा तय करते वक्त अपने ख्यालात को मजबूत रखिएगा। 4 जून को आराम करना मुफीद साबित होगा, लेकिन काम को नज़रअंदाज करना बेहतर ना होगा, जबकि आपको अपनी सेहत का ख्याल रखते हुए अपने फ़राइज़ की अदायगी जो है वो यकीनी बनाने की कोशिश करनी होगी। मौजूदा हफ्ते में आपके लिए 7 दिन जो है वो 29 मई और 3 जून, जबकि मनफी असरात के हामिल दिन 1 और 4 जून के हो सकते हैं। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉन मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सितारा ज़ुहल तमाम माह आपके जायजे के 10वें घर में रहते हुए 1 ता 14 जून रुजत याफ्ता रहेगा, जिसकी वजह से आपका करियर और मौजूदा कारोबारी अमूर सुस्त रवि का शिकार हो सकेंगे। इसके अलावा अपने असातिज़ा और ख़ास तौर पर वालिद के साथ न सिर्फ आपके रवाबित का फुकदान सामने आ सकता है, बल्कि एक दूसरे की बातों का गलत मतलब भी अखज़ किया जा सकता है, जिसको जनरेशन गैप भी कहते हैं। 1 जून को आपके जायजे के 6ठे घर में सूरज ग्रहण होने से आपकी मुलाजमत और सेहत से मुतल्लिका अमूर में पैदाशुदा परेशानी दूर हो सकेगी। अगर मनफी असरात से बचाव के लिए रूहानी तदारत के तौर पर 2 नफल नमाज कुसूफ और सदकात अदा करेंगे तो अपने आप को महफूज बना सकेंगे। 1 और 2 जून को ज़ोहल शम्स तस्लीस की वजह से भी आपके मामलात में बेहतरी के मौके सामने आ सकेंगे, जिससे मनफी और पॉजिटिव जब असरात इकट्ठे होंगे तो आपको फैसला करना आसान हो जाएगा कि आपको अपना फ़ायदा करना है या गलत फैसले करके जज्बाती होकर अपना नुकसान करना है। तो ये आपको उस वक्त ज़रा तहम्मुल मिजाजी से सोचना होगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 29 मई को घरेलू और जायदाद के मामलात को आपकी खास तवज्जो की ज़रूरत होगी। 30 मई को रुमानवी उमूर पुरलुत्फ रहेंगे, इसी दौरान कोई अहम खुशखबरी भी हासिल हो सकेगी। 31 मई को अपने करीबी दोस्तों का तावन हासिल हो सकता है। 1 जून को बाद उमूर में गलतफहमी पैदा होने का खदशा है, इसलिए मुहतात रहिएगा। 2 जून को घरेलू उमूर में आपको दूसरे अफराद का तावन हासिल हो सकेगा। 3 जून को अपनी सेहत को बेहतर बना सकेंगे, इसके बाद ही समाजी उमूर में आपकी दिलचस्पी बढ़ सकेगी। 4 जून को अपने नामुकम्मल उमूर को तकमील के मराहल तक पहुँचा सकेंगे। मौजूदा हफ्ते में आपके लिए 7 दिन जो है वो 1 और 2 जून, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन जो है वो 4 जून का हो सकता है। बुर्ज दलो एक्वेरियस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहल 1 ता 14 जून आपके जायजे के 9वें घर में राजा रहते हुए अपने मौजूदा कानूनी और मजहबी उमूर से दूरी पैदा कर सकता है, जबकि आप
ایسے ہی کچھ معاملات میں ملوث بھی ہو سکتے ہیں۔ ایسے حالات میں ذکر الہی سے غفلت اختیار کرنا آپ کے لیے نقصان کا باعث بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کا ذیلی حاکم یورینس تمام ماہ آپ کے زائچہ کے تیسرے گھر میں رہتے ہوئے آپ کی ذہنی اور روحانی قوتوں میں بہتری لانے کا نہ صرف سبب بن سکے گا بلکہ بہت سے معاملات میں جدت رازی میں بھی معاون ثابت ہو سکے گا۔ بہت زیادہ جیسے اپنے حالات میں آپ جو ہے ایڈوانسمنٹ کرتے ہیں یا نئی سے نئی چیز پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں آپ کے لیے جو ہے وہ آپ کا حاکم ستارہ جو ہے یورینس آپ کو فائدہ دے سکے گا۔ ان اثرات کی وجہ سے آپ کی طبیعت کی برہمی یعنی تلخی تھوڑا سا ہو جائے گی، آپ کو بڑھنے کی وجہ سے آپ کے تعلیمی امور میں پریشانی پیدا ہو سکتی ہے، لیکن سیر و تفریح کی طرف رغبت بڑھ سکتی ہے۔ 1 جون کو آپ کے زائچہ کے 5ویں گھر میں ہونے والا سورج گرہن آپ کی اولاد کے امور میں باعث پریشانی بننے کے علاوہ محبوب سے جدائی کا اندیشہ بھی سامنے لا سکے گا۔ ان اثرات سے بچاؤ کے لیے دوران گرہن 2 نفل نماز کسوف ادا کرنے کے علاوہ صدقات کی ادائیگی کر کے آپ اپنے آپ کو جو منفی اثرات سے محفوظ رکھ سکیں گے۔ اور 1 اور 2 جون کو ذوحل شمس تسلیس کی وجہ سے کچھ امور میں آپ کے لیے بہتری کے مواقع بھی سامنے آ سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 29 مئی کو روپے پیسے کے حصول میں آسانی ہونے سے آپ کی ترقی کی راہیں استوار ہو سکیں گی۔ 30 مئی کو آپ کے گھریلو معاملات آپ کی خاص توجہ کے مستحق ہوں گے۔ 31 مئی کو اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے کچھ عملی امور میں آپ کی دلچسپی بڑھ سکے گی۔ 1 جون کو دور دراز سے کوئی خوشخبری مل سکے گی جس کی وجہ سے آپ کی ذہنی پریشانیوں کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا۔ 2 جون کو اپنی صحت کا خیال رکھیے گا۔ 3 جون کو کوئی خاندانی یا قانونی مسئلہ آپ کی توجہ کا طالب ہو سکتا ہے۔ 4 جون کو کسی تقریب میں شمولیت کے لیے سفر بھی اختیار کرنا ہو سکتا ہے۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے 7 دن جو ہے وہ 28 مئی اور 2 جون جبکہ منفی اثرات کا حامل دن جو ہے وہ 4 جون کا ہو سکتا ہے۔ برج حوت پائسس، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری 1 تا 4 جون آپ کے زائچہ کے خانہ مال میں رہتے ہوئے آپ کو مالی لین دین یا متعلقہ امور میں فائدہ دے سکے گا۔ آپ کے حاکم ستارہ مشتری کی موجودہ برج سے نئے برج میں تبدیلی نہایت اہم ہے۔ آپ کا ذیلی حاکم نیپچون تمام ماہ اپنے گھر میں موجود رہے گا جبکہ 1 تا 30 جون مستقیم رہتے ہوئے آپ میں مل جل کر رہنے کی خواہش پیدا کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف مجالس میں شمولیت کی وجہ سے آپ کی مقبولیت میں بھی اضافے کا باعث بن سکتا ہے۔ 4 سے 30 جون نیپچون راجے رہتے ہوئے آپ کی ذہنی صلاحیتوں کو متاثر کر سکتا ہے جس کی وجہ سے اپنی جاری سرگرمیوں سے مطلوبہ نتائج کا حصول کافی مشکل ہو جائے گا۔ 1 جون کو آپ کے زائچہ کے 4تھے گھر میں سورج گرہن ہونے سے آپ کے گھریلو اور خانگی معاملات میں رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ زمین و جائیداد سے متعلقہ مسائل آپ کی مصروفیات میں اضافہ جبکہ توقعات میں کمی کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو منفی اثرات سے بچانے کے لیے 2 نفل نماز کسوف اور صدقات کی ادائیگی کو یقینی بنائیے گا، اور جبکہ اسم اعظم کی تکرار جو ہے آپ کے لیے بہت زیادہ فوائد کی جو ہے وہ ضامن ہو سکے گی۔ 2 اور 3 جون کو نیپچون تربیت کی وجہ سے ذہنی الجھاؤ میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ اپنے معاملات کی بہتری کے لیے مشاورت بہت ضروری ہوگی۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 29 مئی کو تفریحی امور سے لطف اندوز ہو سکیں گے لیکن کسی غلط فہمی کی بنا پر مسائل پیدا ہونے کا خدشہ حقیقت بن سکتا ہے۔ 30 مئی کو گھریلو امور میں پیدا شدہ مسائل سے چھٹکارا حاصل کر سکیں گے۔ 31 مئی کو کاروباری مصروفیت بڑھیں گی اور نئے کاروباری معاہدے زیر بحث آ سکیں گے۔ 1 جون کو لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کر سکیں گے۔ 2 جون کو عزیز و اقارب کے امور میں آپ کی دلچسپی بڑھ سکتی ہے۔ 3 جون کو کچھ لو اور کچھ دو کے اصول پر کام کرنے سے ہی کامیابی مل سکے گی۔ 4 جون کو نجی طور پر کامیابی ملنے سے آپ ذہنی طور پر مطمئن رہیں گے۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے 7 دن جو ہے وہ 29 مئی اور 30 جون جبکہ منفی اثرات کے حامل دن جو ہیں وہ 1 اور 4 جون کے ہو سکتے ہیں۔ اگلے ہفتے کے لیے اجازت چاہنے سے پہلے بتانا چاہوں گا اپنے روابط کے بارے میں۔ آپ ای میل کر کے اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں، براہ راست ٹیلی فون کر کے آپ گائیڈ لائن لے سکتے ہیں، یا ہمیں جو ہے وہ بہتری کے لیے طرف جانے کے لیے کچھ مشاورت ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں۔ تو ای میل info@astrohope.com اور براہ راست کال کرنے کے لیے یا مشاورت کے لیے 00923334286474 00923004081787 00924235784474 اور بالمشافے ملاقات کرنے کے لیے یا خط و کتابت کے لیے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر لبرٹی مارکیٹ گلبرگ 3 لاہور پاکستان۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔